अस्सलाम वालेकुम, हेलो एवरीवन। आई होप कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। अभी मुफ्ती तारिक मसूद साहब का एक बयान देखते हैं जिसमें कि एक एयर हॉस्टेज आकर के, ऐसा टाइटल है कि एक एयर हॉस्टेज आकर के मुफ्ती तारिक मसूद साहब के पास बैठती है। चलिए देखते हैं वीडियो को एंड देन उसके बाद उस पर रिएक्ट करते हैं, हम बात करेंगे ढेर सारा। टाइम बहुत ज़्यादा ले लिया मैंने कि देखो, पर्दे का हुक्म औरत को है, मर्द को नहीं है। मर्द को ये कि वो रिजर्व रहे, अंटियों से फ्री होने की कोशिश ना करे, लेकिन इसका यह मतलब नहीं है कि बदतमीजी शुरू कर दे उनके साथ। समझते हो कि नहीं समझते? जैसे यूनिवर्सिटी में लड़के हैं, हम उनको कहते हैं कि यार आपके साथ जो क्लास फेलोज हैं आप ना फ्री हो उनसे, अपने काम से काम रखें, जाएं, कोई सलाम दुआ की ज़रूरत नहीं है। किसी ने सलाम कर लिया तो तमीज़ से जवाब दे दिया जाए। उसमें फिर आपका ये जो एटीट्यूड है ना कि फितना होगा और मैं नहीं, तो अगली समझेगी कि पता नहीं ये सारे मौलवी ही ठरकी होते हैं, इन्हीं को बहुत ज़्यादा फितने का अंदेशा है, बाकी तो सलाम दुआ करके निकल जाते हैं। कुछ चीज़ें ज़माने के साथ क्या हो जाती हैं। पहले ज़माने में जब पर्दे का माहौल था ना, तो लड़की का सलाम करना ही गलत समझा जाता था, वो वाकई गलत था। अब जब पर्दे का माहौल नहीं है तो ये एक नॉर्मल रूटीन का हिस्सा बन चुका है। आप जहाज़ में जाते हो, एयर होस्टेस आती है, सर क्या चाहिए आपको, आप यूँ बोलो, अल्लाह की पनाह चाहिए, दफा हो यहाँ से। सही है। हमारे शेख ने कहा कि नजर नीची रखो, तो उससे औरत के फितने से तो शायद बच जाओ आप, लेकिन एक और फितना, वो बोलेगी पता नहीं क्या इसको कोई ठरक है, क्या है कि मुझ पे नजर पड़ गई तो पता नहीं इसको क्या हो जाएगा। तो कोई भी एबनॉर्मलिटी वाला काम करने की कोशिश, नॉर्मल जैसे सारे तमीज से सफर कर रहे हैं ना, ऐसे आप भी तमीज से सफर करो। ये कहने का मकसद है। ना घूर घूर के उसको आंखें फाड़ फाड़ के देखो, और ना ऐसे बन जाओ कि जैसे पता नहीं सारा तकवा और लिल्लाहियत आप पे नाजिल हो रही है। नॉर्मल बनो, अपने जज्बात पे कंट्रोल करो, बोलो भाई मेरी बहन है, बस खत्म हो गई बात। अब ये मैं इसलिए बता रहा हूं कि बाज़ दफ़ा उलमा के साथ भी ऐसा होता है। मुझे तो याद है एक दफ़ा मैं किसी बाहर की एयरलाइन में सफ़र कर रहा था। अब कोई कैमरा से वीडियो बना के डालता ना, मैं तो ये डर रहा था यार किसी ने वीडियो बना के डाल दी तो मेरा तो बेड़ा गर्क, मैं तो एयरपोर्ट पे उतरना मुश्किल हो जाएगा। अब एयर होस्टेस थी, वो एयरलाइन भी किसी दूसरे मुल्क की थी, एमिरेट्स एयरलाइन थी मेरा ख्याल है। अब वो एयर होस्टेस भी अरबी। अब जाहिर है एयर होस्टेस तो अक्सर यंग ही होती हैं। अब वो क्या है, वो बेचारी, उसको उर्दू भी आती थी क्योंकि पाकिस्तान से इतने ज़्यादा उसको उर्दू आ गई थी। अब उसने कहा कि मैं आपके बयान सुनती हूँ बड़ी अकीदत से ना, तो खाना वाना सबको उसने सर्व किया। फिर मेरे साथ 2 सीटें खाली थी, उधर ही आगे बैठ गई वो। अब एयर होस्टेस बैठ गई, कह रही है वो आपसे, मुझे आधा घंटा उसने मुझसे बातचीत की है। तो उर्दू थोड़ी कमज़ोर थी उसकी, लेकिन अपने मसाइल और ये, और मुझे आधे घंटे में, मुझे अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह से उम्मीद लगा के कह रहा हूँ, तक कोई दावे नहीं कि मुझे कोई अल्हम्दुलिल्लाह फितना नहीं हो रहा था कि जो है ना, जैसे एक टीन एजेस लड़कों को तो वो तो शायद ये तारीखी लम्हात हो उनके लिए ना, डायरी में लिख लें। हम तो भाई 15 बच्चों के बाप हैं अल्हम्दुलिल्लाह, घर है और एक एज भी होती है इंसान की, और फिर कुछ अपने अंदर भी। मैं नहीं कह रहा कि मुझे तो डर लगता है, कोई दावे कभी ना करो बैठ के, लेकिन उस वक्त बहरहाल मुझे कोई ऐसा फितना आमतौर पे ऐसे मौके पे होता नहीं, आमतौर पे। तो मैं बैठ गया, मैं अपना आराम से बैठू, वो इधर आके पहले तो वो मसाइल पूछती रही, फिर बैठ ही गई। मुझे ये डर लग रहा है कि यार कोई किसी ने तस्वीर खींच के डाल दी ना, तो मेरी ऐसी की तैसी। अब बताओ मैं उसको अगर उठाऊं, वहां से थोड़ा फासला था अल्हम्दुलिल्लाह, यानी बीच में एक बंदे का फासला था, वो फासले से बैठी हुई है। अब मैं उसको बोलूं कि आप यहां से चली जाएं, तो ये गलत रवैया होगा। ये आप एक मैसेज दे रहे हैं कि गोया मुझे आंटी चूंकि आपसे बहुत फितना हो रहा है और अब मेरे जज्बात कंट्रोल में नहीं है, और गुनाह से बचना भी फर्ज, गुनाह के मुकदमात से दफा हो जाए यहां से आप। नतीजा चाहे कितने ही अच्छे अखलाक से आप बोलें, तो ऐसे मौके पे जब वो आपको अपना एक रूहानी पीरो मुर्शिद समझ रही है, और क्राउड पूरे मजमे में, कोई बंद कमरे में थोड़ी है, बंद कमरे में किसी औरत के साथ तन्हाई जायज नहीं है। इतना ब्रॉड माइंडेड ना बन जाए कि शरीय हुदूद ही को क्रॉस करना शुरू कर दें। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही हदीस है कि एक मर्द और औरत तन्हाई में इकट्ठे होते हैं, तीसरा कौन होता है? शैतान। तो बंद कमरे में कभी, चाहे कोई भी आ जाए, कोई खातून आ जाए ना, कोई बुढ़ी हो बेचारी, कोई बूढ़ी हो 75-80 साल की, एक अलग बात है, लेकिन यंग कोई औरत आए कि मैंने तन्हाई में मिलना है आपसे, मैं कहता हूं भाई आप यहां बैठे और दरवाजे में अपने ऑफिस के
کھول دیتا ہوں میں. لڑکوں کو بول دیتا ہوں بھائی یہ اپنی بات شیئر نہیں کرنا چاہتی, آفس کے دروازے کیا ہوں گے, کیوں آپ اتنا نا براڈ مائنڈڈ بن جائیں کہ شرعی حدود ہی کو کراس کرنا شروع کر دیں نا. پھر اگر وہ کہے نہیں دروازے بند, میں دروازہ بند نہیں ہوگا بھائی, ٹھیک ہے نا, کیونکہ فتنے کا آپ بدگمانی کا موقع بھی نہ دیں اور پھر اپنے اوپر اتنا اعتماد کرنا. تو 20 قسم کے ہوتے ہیں, تو جیسے جاہل پیر لوگ مل رہے ہوتے ہیں, تو نہیں بھائی اب دروازہ کیا ہوگا. ایک دفعہ تو میرے ساتھ ایسے ہوا, میں کسی گھر میں اکیلا تھا, تو ایک خاتون آئی, وہ گھر کے اندر ہی آ گئی, جیسے وہ آئی ہیں میں باہر آ گیا. میں نے کہا یا تو آپ یا میں, دونوں میں سے ایک ٹائم پہ یہاں رہے, میں نہیں اندر جاؤں گا بھائی, کیونکہ اسلام نے منع کیا ہے. پھر میں نے گھر والوں کو فون کیا, گھر والے آئے, تو پھر گھر والوں کی موجودگی میں ان سے ملا. لیکن پبلک میں وہ سب کے سامنے ادھر آ کے بیٹھے, تو کیا چکر چلائے گا یار ایسے, خدا نخواستہ کیوں یعنی بدگمانی انسان کرے. ایسے موقع پہ لبرل, اس کو میں اس پازیٹیو چیز کو دیکھ رہا تھا کہ یار ایئر ہوسٹس ہو کے, بے پردہ ہو کے, اس کو عالم سے عقیدت ہے, اس سے گائیڈنس لے رہی ہے. یہ لفٹ کرانا اس کی ایک پازیٹیو چیز ہے, اور اتنی عقیدت اس کو. ایسے میرے ساتھ واقعات ہوتے رہتے ہیں, کوئی فرسٹ ٹائم نہیں ہوا. اتنی عقیدت, آخر میں اس نے کہا کہ آپ ایک جملہ مجھے لکھ کے دیں دعائیہ, اور میں پلاسٹک کوٹنگ کرا کے اپنے گھر پہ لگاؤں گی کہ میری زندگی میں آپ سے سیلفی تو شکر ہے اس نے نہیں لی, اس کو خود ہی خیال آ گیا. تو میں نے پھر جملہ لکھ کے دیا کہ اللہ ہماری اس بہن کو دنیا اور آخرت کی بھلائیاں دے, دین پہ چلنے کی. میں نے دعا لکھ دی. اس نے کہا یہ میرے لیے اتنے قیمتی لمحات ہیں, میں اس کو پلاسٹک کوٹنگ کر کے اپنے گھر کی دیوار پہ زندگی, کیونکہ ایسا اتفاق پتہ نہیں دوبارہ کبھی ہو یا نہ ہو. تو میں نے ایسے دیکھا ایئر ہوسٹس میں بھی جو بہت یعنی ان کے اندر بہرحال ایک جذبہ ہے. آپ کو پتہ ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المرء مع من احب یوم القیامہ, انسان کو جس سے محبت ہوگی قیامت کے دن اسی کے. دینداروں کے ساتھ محبت, یہ محبت چھوٹا عمل نہیں ہے. میں لڑکیوں کو ایئر ہوسٹس بننے کی کبھی بھی ترغیب نہیں دیتا. کوئی خاتون میرا بیان سن کے ایئر ہوسٹس نہ بنے. مجھے یہ جاب اچھی نہیں لگتی, شریعت کو اچھی نہیں لگتی کہ اتنے مردوں میں آپ سرو کر رہی ہو. میں اس کو پروموٹ نہیں کر رہا, میں بتا رہا ہوں کوئی بھی کر رہی ہے کسی مجبوری سے یا خوشی سے, لیکن اس میں اگر ایک عیب ہے تو 20 اس میں خوبیاں بھی بولو نا ہوں گی, 20 خوبیاں بھی ہوں گی. تو آپ نے اس سے ایسا, پھر ایسے موقع پہ کوئی مجھے کہے گا یہ دیکھو لبرل لوگ ہیں انٹی کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں. تو بھائی پہلے جو تھے نا, تو آپ جیسے داڑھی مونچھوں والے لوگ ہی آ رہے تھے, تو میرا بیان تھا سخت قسم کا, کرخت قسم کا. مجھے پتا تھا اس کے پھر بھی کوئی اثر نہیں ہوگا. تو ان کو تو تھوڑی سی لفٹ کرا دو تو یہی آدھی سے زیادہ تبلیغ ہو جاتی ہے. سمجھتا ہے کہ نہیں سمجھتا ہے. تو مولانا طارق مل صاحب پر بھی جو لوگ اعتراض کر رہے ہوتے ہیں نا, فلانی کے سر پہ, ابے دوپٹہ تھا اس کے سر کے اوپر یار, ٹوپی تھی پتہ نہیں دوپٹہ تھا, رہا تو پبلک میں رکھا ہے نا, تو کیا یار کیوں اس کو اتنا نیگیٹو لے کے جا رہے ہو. تو دین کی تبلیغ کے لیے حرام کی اجازت آپ کو پھر بھی کسی صورت میں, جیسے شرابی پی رہا ہے تو آپ بولے ہاں پی لے, جب پوری پی لے گا تو پھر بات کروں گا, لیکن وہ کہے بات جب میں سنوں گا جب ایک گھونٹ تو بھی پیے گا. اب اگر آپ اتنے براڈ مائنڈڈ بن گئے کہ اس کو خوش کرنے کے لیے آپ نے کہا چلو ایک گھونٹ میں بھی پی لیتا ہوں, یہ براڈ مائنڈڈ نہیں ہے, یہ آپ نے شریعت کا بیڑا غرق, آپ نے اللہ کی حدود کو کیا کر دیا, کراس. تو اسی طرح نامحرم سے اگر آپ تنہائی میں مل لیے, تنہائی ہو گئی, کوئی تیسرا بندہ نہیں ہے, اب یہ براڈ مائنڈڈ, یہ تبلیغ کی آپ کو شریعت میں اجازت نہیں ہے, کیونکہ اب آپ اللہ کی حدود سے کیا کر رہے ہو. تو پبلک پلیس ایک الگ چیز ہے, تنہائی میں ملنا ایک الگ چیز ہے. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے. اور بعض دفعہ میری لڑکیوں کے ساتھ سیلفی آتی ہیں, وہ میں نے نہیں لی ہوئی ہوتی, کوئی بندہ آگے کھڑا ہوا ہوتا ہے تو لیفٹ میں کوئی خاتون بھی آگے کھڑی ہو جاتی ہے. اب میں بچنے کی کوشش کر رہا ہوتا ہوں, لیکن دھکا دینا ایسے موقع پہ, اس کو بھگانا, یہ اخلاقی حرکت نہیں ہے. تو خوشی سے نہیں کبھی بھی. مجھے تو گھر سے جھاڑ پڑتی ہے. ایک دن کسی لڑکی نے, ٹک ٹاکر تھی وہ, میرے ساتھ سیلفی, میں کسی اور کے ساتھ, وہ بھی آگے کھڑی ہو گئی, فوراً میرے گھر سے میسج آ گئی یہ کون ہے بھائی. وہ اتنا نبھانا مشکل ہو گیا, میں نے کہا بھائی مجھے خود نہیں پتا کون ہے. صحیح ہے نا, میں پاگل تھوڑی ہوں یار. یار بالکل بیان کرنے کا انداز ہی الگ ہے, مطلب تھوڑے سے لطیفے ہو جائیں گے اور پھر کافی انٹرسٹنگ بنا دیتے کسی بھی بیان کو, اور اسی وجہ سے لوگ بور بھی نہیں ہوتے, ایکچولی بور نہیں ہوتے. تو جس طریقے سے انہوں نے ایئر ہوسٹس کا بتایا کہ یار انسان کی خامیاں مت ڈھونڈو, اس کے اندر کی اچھائیاں ڈھونڈو, تبھی آپ کی زندگی چل پائے گی. اگر آپ کسی پر طنز اور خامیاں ڈھونڈو گے تو پھر تو یار آپ کا کسی سے بنے گا ہی نہیں ریلیشن. سو ہمیشہ انسان کی اچھائیاں ڈھونڈو, خامیاں ڈھونڈنا تو یو نو واٹ غلط چیز ہے, اسلام کے اکارڈنگلی بھی غلط ہے.
तो आई होप कि आप लोगों को ये वीडियो भी पसंद आया होगा। और तारिक मसूद साहब के बयान में पूरे तरीके से यही चीज़ें बताई गई कि यार मुझे लोग टारगेट कर लेते हैं कि अगर मैं फ़ोटोज़ क्लिक करा रहा हूँ तो इन द सेंस कि कोई सामने वाला बंदा फ़ोटो मेरे साथ क्लिक कराना चाह रहा है, तो कोई लड़की आ गई XYZ, दैन उसके बाद फिर मुझे डर लगता है, उन्होंने ये बताया। और ये ट्रू भी है। और लोग यार इतने ज़्यादा उनके फ़ैन फॉलोइंग है, लोग इतना फॉलो करते हैं, तो डेफिनेटली लोग आते भी होंगे। और कुछ लोग ऐसे भी होते हैं कि मौका देखते हैं और फ़ोटो क्लिक करके वो शेयर भी कर देते हैं, तो ऑब्वियस सी बात है डर भी लगता होगा उन्हें। सो आई होप कि आप लोग को ये वीडियो पसंद आया होगा। चैनल में न्यू हो तो सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखिएगा।